कराची समेत सिंध भर में मौसम शदीद गर्म है। कराची में पारा 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। शिद्दत 45 सेंटीग्रेड तक महसूस की जा रही है। हैदराबाद में दर्जा हरारत 45 और सक्खर में 42 डिग्री तक पहुंच गया। जैकबाबाद, दादू, हैदराबाद में दर्जा हरारत 46 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया। सक्खर, सिब्बी और तुर्बत में 45, बहावलपुर 42, मुल्तान में पारा 40 डिग्री तक छू गया। लाहौर में बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। कसूर और शेखुपुरा समेत पंजाब के कई इलाकों में मजीद बारिश का इम्कान है। कराची में शदीद गर्मी की लहर के बायस कमिश्नर कराची की हिदायत पर मुख्तलिफ मकामात पर हीट रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। कैंट स्टेशन पर लगे कैंप में गर्मी के सताए शहरी ठंडे पानी से प्यास बुझा रहे हैं। मजीद जानते हैं हमारी नुमाइंदा रुहा फातिमा से। मौसमियात की जानिब से जैसे ही शहर में हीट स्ट्रोक का जो है वो खदशा जाहिर किया गया, इसी के साथ साथ कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो कमिश्नर कराची की जानिब से हीट स्ट्रोक कैंप्स लगा दिए गए हैं। इस वक्त कैंट स्टेशन के बाहर जो है वो हीट स्ट्रोक कैंप लगाया हुआ है, जहां शहरियों को ठंडे पानी जो है वो दिया जा रहा है। माहिरीन भी यही कहते हैं कि गर्मी ज़्यादा बढ़ती है तो जो शहरी हैं वो पानी का इस्तेमाल तो ज़्यादा करें, इसी के साथ साथ सर को ढाँप कर रखें गीले कपड़े से, गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें। एहतियाती तदाबीर को शहरी जो है वो अपनाएं ताकि हीट स्ट्रोक से बच सकें। जी, हैदराबाद में आज भी शदीद गर्मी की लहर बरकरार है, जिसकी वजह से शहरी सख्त परेशान हैं। जिला इंतजामिया ने मुख्तलिफ इलाकों में हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए कैंप्स कायम कर दिए, जिनमें डॉक्टर्स भी मौजूद हैं। अशोक शर्मा से मजीद जानते हैं। बाद में गुज़िश्ता एक हफ्ते से गर्मी की जो शदीद लहर है वो बरकरार है। महकमा मौसमियात का कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा 45 सेंटीग्रेड तक ये दर्जा हरारत रहेगा। हैदराबाद में गर्मी से बचने के लिए लोग मुख्तलिफ जो वो तरीक़ेकार अख्तियार कर रहे हैं, जबकि ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से हैदराबाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हीट स्ट्रोक कैंप्स कायम किए गए हैं और मेडिकल कैंप भी कायम किए गए हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ शहबाज बिल्डिंग फ्लाईओवर के नीचे और यहाँ पर हीट स्ट्रोक कैंप कायम किया हुआ है, जहाँ पर ठंडे पानी के और मशरूबात का जो बंदोबस्त किया गया है। हेस्को की जानिब से एलानिया और गैर एलानिया जो बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला है वो जारी है, जिसकी वजह से भी शहरियों को खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जी, कराची के समंदर में माहीगीरों की कश्ती डूबने के नतीजे में 19 माहीगीर डूब गए थे, जिन्हें बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया। तमाम माहीगीरों को गहरे समंदर से वापस लाया जा रहा है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अली मोहम्मद। जी अली। खुले समुद्र में वाक़या पेश आया है। खड्डी जजीरे के मकाम पर माहीगीरों की कश्ती डूब गई, जिसमें 19 माहीगीर सवार थे। तमाम अफराद का ताल्लुक रेडी गोट से है। दीगर जो माहीगीर थे, रेस्क्यू टीमें थी, उन्होंने तमाम अफराद को इस वक्त रेस्क्यू कर लिया है। 3 माहीगीर जो इनमें सुलेमान, यूसुफ नाम ज़ाहिर हुए हैं, वो ज़ख्मी हुए हैं। इस वक्त माहीगीर रहनमा यूनुस खासकली का ये कहना है कि तमाम अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया है, जिनको दूसरी कश्तियों के जरिए वापस लाया जा रहा है। ये बताया जा रहा है कि तकरीबन 2 से 2.5 घंटे से ज़्यादा अरसा लग सकता है कि वो कश्तियों के जरिए यहाँ पर पहुँचेंगे। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि तमाम अफराद जो डूबे थे उनको बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया है। जी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अलसुब रेड लाइन मंसूबे की साइट का दौरा किया। मुराद अली शाह ने जेल चौरंगी से मुआयने का आगाज़ किया। वज़ीर आला ने कहा, तमाम अफसरान अपनी अपनी हुदूद में काम की रफ्तार को तेज़ करें। नीपा पर पानी के रिसाव और जमा होने के मसले को मुस्तकिल बुनियादों पर हल करें। बैतुल मुकर्रम सेक्शन पर निकासी आब के निज़ाम को बेहतर बनाने का काम आज ही से शुरू किया जाए। तामीराती कामों की 24 घंटे मॉनिटरिंग यकीनी बनाई जाए। रेड लाइन कॉरिडोर के साथ मिक्स्ड ट्रैफिक लेन्स की फौरी मरम्मत की जाए। ट्रैफिक की रवानी में खलल कम से कम करने के लिए असफाल्ट बिछाने का काम रात के वक्त किया जाए। मुझे फाइल्स नहीं, ज़मीन पर काम नज़र आना चाहिए। मैं खुद दोबारा सरप्राइज विजिट करूँगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कमाल फिटनेस के मालिक निकले। दबंग अंदाज से सबको हैरान कर डाला। मेयर कराची के साथ तरक्याती मंसूबों का जायजा लेने गए तो अपना फिटनेस लेवल भी चेक किया। रुकावट आई तो इतनी महारत से छलांग लगाई कि सब देखते रह गए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कमाल फिटनेस के मालिक निकले हैं। दबंग अंदाज से सबको हैरान कर दिया है। मेयर कराची के साथ तरक्याती मंसूबों का जायजा लेने गए तो अपना फिटनेस लेवल भी चेक किया।
توہین عدالت ہوتی ہے تو ہو جائے، کام نہیں رکے گا۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیلا میمن کہتے ہیں ریڈ لائن منصوبے پر حکومت نے سستی نہیں دکھائی، منصوبے پر کام تیزی سے ہو رہا ہے۔ ریڈ لائن 100 سال بعد والی نسلوں کے بھی کام آئے گی۔ شاہد خاقان عباسی سے گزارش ہے سندھ بھر کی سڑکیں دیکھ لیں، شاہراہ بھٹو کراچی کے لیے گیم چینجر منصوبہ ثابت ہوگا، انہیں اس کا دورہ بھی کرائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس فیصل آباد ماس ٹرانزٹ سسٹم پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ مریم نواز نے فیصل آباد ماس ٹرانزٹ سسٹم کے تعمیراتی عمل کو تیز کرنے، اچھی اور وسیع ایلیویٹر نصب کرنے کا حکم دیا۔ مریم نواز نے ہر اوپن مقام پر اربن فارسٹ اور سبزہ لگانے کا بھی حکم دیا۔ 21.5 کلومیٹر طویل فیصل آباد ماس ٹرانزٹ سسٹم میں 21 اسٹیشنز بنیں گے۔ فیصل ٹاؤن اور ایئرپورٹ چوک میں فیصل آباد ماس ٹرانزٹ سسٹم کے ڈپو بنائے جائیں گے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کے پی کو مسئلے پر بات کرنی ہے تو فورم پر آئیں، میڈیا پر گالم گلوچ سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ صوبے کے فنڈز اور پانی کے مسئلے پر وزیر اعلیٰ کو فورم پر آنے کا کہا ہے۔ پی ٹی آئی کے وزرائے اعلیٰ اور پی ٹی آئی 13 سال سے صرف اعلانات کر رہی ہے، عمل کچھ نہیں کیا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا ٹانگ سے ثوابی تک لانگ مارچ کا کوئی فائدہ نہیں، اگر کرنا ہے تو میاں والی سے اڈیالہ تک کریں۔ ٹانگ سے ثوابی تک لانگ مارچ سے پی ٹی آئی صرف پروٹوکول چاہتی ہے، پی ٹی آئی چاہتی ہے لانگ مارچ بھی کرے اور پروٹوکول بھی ملے۔ واہگہ بارڈر سے دشمن کو پاکستانی عوام کی للکار، ہم ہیں بنیان مرصوص۔ واہگہ بارڈر پر مارکہ حق کی مناسبت سے شاندار پریڈ اور پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں اقلیتی برادری، علماء کرام، وکلاء، سول آرمڈ فورسز اور طلبہ سمیت عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پاکستان رینجرز پنجاب کی دلکش پریڈ نے شرکاء کا لہو گرمایا۔ پاکستانی فوج کے جوان مستعد اور تیار ہیں۔ ہمارے دشمن بھارت نے مارکے حق سے کافی کچھ سیکھ لیا ہے، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستانی افواج اور پاکستانی عوام ایک لازوال رشتے میں بنے ہیں۔ حالی بھی مودی نو یہ سمجھ نہیں آئی، انہوں نے فلم ایسی دکھاواں گے کہ یہ ہوئی پرچم، یہ ہوئی پاکستانی جھنڈا مودی دے سینے سے ایسا ٹھکے گا، اگر وہ حرکت کرے گا تو انہوں منہ توڑ جواب دیتا جائے گا۔ پاکستان اب پوری دنیا کے جوہری کی صلح کرا رہا ہے، تو اس لیے میں پوری دنیا کو پیغام دیتا ہوں کہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد ہے۔ اگر پاکستان وال میل آنکھ نہ دیکھے گا تو تیرا وہ اشر کریں گے کہ ساری زندگی تو یاد رکھے گا۔ اب مودی تو کیا کر سکتا ہے اس قوم کا؟ یہاں پہ کرسچن، مسلم، ہندو تمام لوگ مل کر تیرا مقابلہ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو چائے بیچنا، دوبارہ تو چائے بیچنا شروع کر۔ اگر کبھی بھی دوبارہ انڈیا نے کسی قسم کا ایڈونچر کرنے کی کوشش کری تو میں اس سے بھی 100 گنا زیادہ سخت اور کرارا جواب ملے گا۔ پاکستانی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑے ہیں، اس کی دور کی حد کی تجدید کرنے کے لیے یہاں پہ دوبارہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ پاکستانی عوام اور افواج نے مل کے دشمن کے ہٹ جارحیت کوشش کو ناکام بنایا۔ پاکستان نے انڈیا کو ہرایا ہے اور انہیں منہ توڑ جواب دیا ہے، پھر چاہے وہ وار ہو یا فارن پالیسیز ہوں۔ یہ چوم کر اور یہ خاک لگا کر بات کرتا ہوں، میرے پاک فوج کے جوانوں نے وہ شکست دی ہے 9 مئی کو، وہ ہندوستان کو سبق سکھایا کہ آنے والی ان کی نسلیں بھی یاد کریں گی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔